अरशद नदीम जिस लेवल से उठ के आया और गोल्ड मेडल लिया, 118 साल रिकॉर्ड तोड़ा, ये मामूली बात नहीं है। अरशद नदीम ने एक और मेडल जीता है जिसका जिक्र नहीं किया जा रहा। नीरज चोपड़ा की वालदा ने जो बयान दिया, उसने कहा कि वो भी मेरे घर का है, ये भी मेरे घर का है। अगर गोल्ड ले गया तो हमें तो सिल्वर भी गोल्ड ही लग रहा है। क्या स्ट्रगल है उसकी। एक वक्त था कि उसकी जेवलिन खराब हो गई थी, लोगों ने चंदा जमा करके उसको ट्रेनिंग के ऊपर भेजा। दुनिया में सबसे ज्यादा गोल्ड कौन से मुल्क लेके जाते हैं? एक अमेरिका, दूसरा चाइना। और दुनिया में दो बड़ी इकोनॉमीज कौन सी हैं? अमेरिका और चाइना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है सदैस मिर्जा और आप देख रहे हैं 360 डिजिटल वीलॉग। अरशद नदीम एक ऐसा नाम जो तकरीबन इस वक्त पूरी दुनिया में लिया जा रहा है, और उसकी वजह सिर्फ एक ही है। ओलंपिक के अंदर उन्होंने एक ऐसा रिकॉर्ड बनाया जो तकरीबन 118 साल के बाद, मतलब चंद लोग ही इस वक्त दुनिया के अंदर मौजूद होंगे जिन्होंने शायद वो रिकॉर्ड देखा हो और आज उन्होंने ये रिकॉर्ड टूटते हुए देखा। एनी हाउ, बहुत ज़्यादा दुआएं की गई अरशद नदीम के लिए, बहुत ज़्यादा काविशें, जाहिर सी बात है बहुत मेहनत की अरशद नदीम ने ये मकाम हासिल करने के लिए। 92.97 ऑलमोस्ट 93 मीटर्स की थ्रो। अब इससे पहले मैं आपको कुछ चीज़ें बताना चाहूँ कि शायद अरशद नदीम ने एक और मेडल जीता है जो शायद जिसका जिक्र नहीं किया जा रहा। एक तो गोल्ड मेडल उन्होंने पेरिस ओलंपिक के अंदर जीता 92.97 मीटर्स की थ्रो फेंक के, और जो दूसरी थ्रो थी वो भी 91.76। अगर वो 92 वाली ना भी होती फिर भी अरशद नदीम का गोल्ड मेडल था। और शायद उन्होंने दूसरी थ्रो 91 मीटर की फेंकने के बाद ये साबित किया कि वो तुक्का नहीं था, क्योंकि जब अरशद नदीम ने 90 मीटर की थ्रो गेम्स में फेंकी, से पहले जो एक गेम से वर्ल्ड चैंपियनशिप थी उसके अंदर जब ये फेंका था 90 मीटर्स का, तो लोगों ने शायद यही कहा कि शायद ये तुक्का अरशद नदीम की तरफ से लगाया गया है। लेकिन इस ओलंपिक के अंदर दो थ्रो 90 मीटर से ज़्यादा की फेंकना मेरे ख्याल से ये कमाल था। मैं क्या, पूरी दुनिया उसकी तारीफ कर रही है। इससे पहले एक प्रोपेगेंडा चल रहा था कि इंडिया की जानिब से ये चीज़ चल रही थी कि अरशद नदीम 5वें नंबर पे है। नीरज चोपड़ा के साथ अरशद नदीम का कंपैरिजन बनता ही नहीं है। ऐसी बातें नहीं करनी चाहिए, ये बड़े बोल नहीं बोलने चाहिए। ये शायद ये वो बड़े बोल थे, शायद उनको आज मुंह की खानी पड़ी। और आज मैंने उन लोगों के व्लॉग देखे, उनके सर शर्म से झुके हुए थे कि हमें ये बातें नहीं करनी चाहिए थी, हमें ये दावे नहीं करने चाहिए थे। नो डाउट नीरज चोपड़ा एक बहुत बड़ा प्लेयर है, जेवलिन थ्रो का एक बड़ा नाम है, और उसकी 89.7 जो 6 उसने जो एक थ्रो फेंकी है पेरिस ओलंपिक्स के अंदर, सिल्वर लेने में वो कामयाब हुआ लेकिन गोल्ड लेने में कामयाब नहीं हुआ। लेकिन यहाँ पर उसकी वालदा ने जो बयान दी है वो आउट क्लास था। उसने कहा कि वो भी मेरे घर का है, ये भी मेरे घर का है। अगर गोल्ड ले गया तो हमें तो सिल्वर भी गोल्ड ही लग रहा है। तो ये एक बड़ेपन का मुजाहरा था, बल्कि मावा जो है वो सांझियाँ होती हैं, ये इस बात ने जो है वो साबित किया। एनी हाउ, बहुत सारी चीज़ें, लेकिन वर्ल्ड रिकॉर्ड अरशद नदीम के बारे में फीलिंग्स तो आ रही थी। अगर मैं इसमें गलत ना हूँ, आप, मैं जो ये व्लॉग देख रहे हैं, हम सबको ये गट फीलिंग आ रही थी कि अरशद नदीम कुछ करेगा, अरशद नदीम इस ओलंपिक के अंदर कुछ करेगा। डेफिनेटली गवर्नमेंट की तरफ से शहबाज शरीफ की जाने से भी 1 मिलियन का चेक दिया गया, कुछ माली मावनत भी की गई। लेकिन अरशद नदीम जहाँ से आया है, बहुत सारे लोग ये जिक्र कर रहे हैं कि ऐसा शख्स जो आज ये बयान दे रहा है कि अगर मुझे इनामी रकम मिली, अगर गवर्नमेंट की तरफ से मुझे पैसे मिले तो आज मैं अपने घर में सबसे पहले सोलर लगवाऊंगा। आप अंदाज़ा लगाएं कि किस लेवल से वो उठा, क्या स्ट्रगल है उसकी। एक वक्त था कि उसकी जेवलिन खराब हो गई थी जो, और वो उसकी जो स्टिक होती है वो ख़रीदने के पैसे नहीं थे उसके पास। वो 7-8 लाख रुपए की स्टिक आती है। अब मियाँ चन्नू के लोगों ने चंदा जमा करके उसके लिए सारी काविशें, उसकी आज जितनी भी आज हम चीज़ें देख रहे हैं, जो उसकी आज मेहनत देख रहे हैं, उसकी कामयाबियाँ देख रहे हैं, लोगों ने चंदा जमा करके उसको ट्रेनिंग के ऊपर भेजा। वो ट्रेनिंग जिस जगह पे करता था, आप देखें कि दुनिया के जो वर्ल्ड क्लास प्लेयर्स जहाँ पे ट्रेनिंग करते हैं, हम शायद ये कह नहीं सकते कि ऐसा शख्स इस जगह से उठ के आके इतना बड़ा गोल्ड मेडल पाकिस्तान को ला के देगा। 40 साल के बाद पाकिस्तान ने गोल्ड मेडल या कोई भी मेडल पाकिस्तान ने हासिल किया। इससे पहले एक बॉक्सिंग के अंदर जो है वो एक गोल्ड मेडल पाकिस्तान ने हासिल किया था तकरीबन 40 साल पहले। अब 40 साल के बाद पाकिस्तान को एक गोल्ड मेडल आया। इससे हमें क्या चीज़ें सीखनी चाहिए और हमारी क्या क्या चीज़ें हैं, कमज़ोरियाँ हैं जो हमें पूरी करनी चाहिए। सबसे पहले तो जो लोग इनामात दे रहे हैं अरशद नदीम को, डेफिनेटली बिल्कुल दें। किसी ने 10 लाख का एयरवाई के मालिक ने ऐलान किया, बहुत सारे गवर्नर सिंध ने ऐलान किया, हुकूमत पाकिस्तान ने 10 करोड़ का ऐलान किया, अभी बहुत सारी कंपनीज, बहुत सारे लोग जो हैं वो ऐलान करेंगे। इंडिया के बहुत सारे अदाकारों ने अरशद नदीम को जो है वो इनामात से नवाजने के बारे में बात की है।
بٹ لیکن میں ایک بات کہوں گا کہ ہر ایک شخص جو مخیر ہے, جو اس کی انڈسٹری ہے یا جو بہت بڑی کمپنی کا مالک ہے, وہ ایک ایک پلیئر کو گود لے لیں. ہمارے پوٹینشل ہے. یہ ارشد ندیم جس لیول سے اٹھ کے آیا اور گولڈ میڈل لیا, 118 سالہ ریکارڈ توڑا, یہ معمولی بات نہیں ہے. یہ ایسی کوئی بات نہیں ہے جو چلتے پھرتے ہم نے کہہ دی کہ گولڈ لے کر آ گیا. یہ ایک اولمپک ریکارڈ توڑنا ایک ڈفرینٹ چیز ہوتی ہے. نیرج چوپڑا جس کے اوپر کروڑوں روپے وہاں کی گورنمنٹ خرچ کرتی تھی, وہ بھی نہیں سوچ سکتا تھا کہ 92.97 میٹر کی وہ تھرو پھینک سکے, جو ہمارے ارشد ندیم نے کر دیا. تو یہ بڑی بات ہے. ہمارے اندر پوٹینشل ہے, مانے اس بات کو. سیاست ہے ہمارے اسپورٹس کے اندر, اس کو ختم کریں. پرائم منسٹر نے 2012 میں جو پنجاب گیمز کا آغاز کیا تھا, جہاں سے یہ ارشد ندیم نکلا, ایسے ہمیں ہر سال اس طرح کی گیمز چاہیے ہمیں پاکستان کے اندر. یہ نشانیاں ہوتی ہیں ترقی یافتہ ممالک کی. دنیا میں سب سے زیادہ گولڈ کون سے ملک لے کے جاتے ہیں؟ ایک امریکہ, دوسرا چائنا. اور دنیا میں دو بڑی اکانومیز کون سی ہیں؟ امریکہ اور چائنا. اولمپک میں گولڈ میڈل یہ تعین کرتے ہیں کہ آپ کا ملک کتنا ترقی یافتہ ہے. پاکستان کے پاس ایک گولڈ ہے, انڈیا کے پاس گولڈ بھی نہیں ہے. پاکستان اولمپک ریٹنگز میں 53 نمبر پہ ہے, انڈیا 63 نمبر پہ ہے. صرف ایک گولڈ کی وجہ سے پاکستان بھارت سے آگے ہے. تو ہمارے اندر جو پوٹینشل ہے اس کو یوٹیلائز کریں, گورنمنٹ کام کرے اس کے اوپر, گورنمنٹ دن رات ایک کریں ان چیزوں کے اوپر. یہ دنیا میں آپ کی مارکیٹنگ کر رہے ہیں. شاید پاکستان کا نام اس طرح سے آپ اربوں روپے خرچ کرنے کے بعد بھی دنیا کو نہیں بتا سکتے تھے کہ پاکستان کیا ہے, پاکستان کون سا ملک ہے, جو ایک ارشد ندیم نے اولمپک ریکارڈ توڑ کر یہ ثابت کر دیا کہ اس ملک میں اگر آپ کھیلوں پر صحیح معنی میں اگر آپ لوگوں کے اوپر پیسہ خرچ کریں, ان کو ٹریننگ دیں, ان کو موقع دیں, ان کو کھیلوں کے میدان فراہم کریں, تو میرے خیال سے یہ ملک, میں بڑا دعویٰ نہیں کرتا, یہ میری اندر کی گٹ فیلنگز ہیں, جو گٹ فیلنگز نے آج ارشد ندیم کو گولڈ میڈل جتوایا. اور کل رات کو جب ہم یہ منظر دیکھ رہے تھے تو آنکھوں میں آنسو تھے, اور یہ ایسے جذباتی مناظر تھے جو شاید ہر پاکستانی کے تھے. کوئی بھی شخص ہو, میرے خیال سے ہر پاکستانی ایک خوشی کے آنسو اس کی آنکھوں میں موجود تھے. یہ ایک آؤٹ کلاس پرفارمنس تھی ارشد ندیم کی. ہمارا فخر ہے, ہمارے سر اس نے فخر سے بلند کر دیے ہیں. آنے والے وقتوں میں صرف یہ کہوں گا کہ ارشد ندیم کو, یہ میرے پورے ولاگ کا ایک کی پوائنٹ ہے, ارشد ندیم کے گولڈ میڈل کو آپ یوٹیلائز کریں. یہ ایسا موقع ہے جس نے سارے پاکستانیوں کو ایک کر دیا ہے, جس نے سارے پاکستانیوں کو اکٹھا کر دیا ہے. ہم سب اپنی پریشانیاں, ہم سب اپنے غم بھول کر آج ارشد ندیم کو سیلیبریٹ کر رہے ہیں. کل یہ قوم ارشد ندیم کو ایک جیتی جاگتی قوم کے تحت اس کو سیلیبریٹ کر رہی تھی. یہ ایک موقع ہے, اس موقع کو بالکل ضائع نہیں کریں. میں گورنمنٹ سے اپیل کروں گا کہ کھیلوں کے ڈپارٹمنٹس بنائیں, ڈپارٹمنٹس میں لوگوں کو یوٹیلائز کریں. اس اولمپک کے اندر بہت ساری ایسی نیگیٹو چیزیں ہیں جس کی وجہ سے ہمیں سیاست کی نظر کی چیزیں ہو گئیں. بہت سارے ایسے میڈلس تھے جو ہم لا سکتے تھے, جو صرف پولیٹیسائز ہونے کی وجہ سے ہم نہیں لا سکے. اطلاعات ہمارے پاس یہ بھی تھی کہ ارشد ندیم نے ابھی ساؤتھ افریقہ جانا تھا اپنی ٹریننگ کے لیے, اس کو ویزا نہیں مل رہا تھا. اینڈ دین گورنمنٹ نے ڈیفینیٹلی انٹرفیئر کیا. عطا تارڑ نے اس کے اوپر کافی زیادہ اس پہ کام کیا. شہباز شریف وزیر اعظم پاکستان کو یہ بتایا گیا کہ یہ مسائل پیدا ہو رہے ہیں ارشد ندیم کے لیے. اتنی پرابلمس, اتنی مشکلات, فائنینشیل ایشوز, آپ کے ٹریننگ ایشوز, آپ کے اسپورٹ فیسلٹیز ایشوز, اس کے باوجود ایک شخص نے دنیا میں آج اپنا نام روشن کیا ہے, تو وہ اس کا نام ارشد ندیم ہے. میرے خیال سے ہمارے پاس الفاظ نہیں ہیں, میرے پاس تو کم از کم الفاظ نہیں ہے کہ میں کس طرح ارشد ندیم کو جو ہے خراج تحسین پیش کروں, جو کارنامہ اس نے انجام دے دیا ہے. اس امید کے ساتھ اپنے اس ولاگ کا اختتام کرتے ہیں کہ آنے والے وقت کے اندر ہم مزید گولڈ میڈل, مزید سلور میڈل, مزید برانز میڈل لے کر آئیں, ملک کا نام روشن کریں, پاکستان کا نام روشن کریں. جس طرح آج ایک ارشد ندیم نے اس ملک کا نام روشن کیا ہے, کئی ارشد ندیم پاکستان کے اندر موجود ہیں, صرف آپ کو ان کو ڈھونڈنا ہے, اور ڈھونڈ کے صرف ان ہیروں کو تراشنا ہے. میرے خیال سے پاکستان کے لیے ستہ خیر آئیں اس معاملے میں بھی. مجھے دیجیے اجازت, میں تھا آپ کا ہوسٹ اسد ایس مرزا. اللہ حافظ.